दाऊद इब्राहिम के मुंबई के अल कैपवन बनने से पहले आपको बताते चलें कि अल कैपवन को दुनिया का सबसे ख़तरनाक गैंगस्टर माना जाता है। करीम लाला और इनकी तरह के दीगर अफराद को समाजी दायरों में नाकाबिले कबूल समझा जाता था। सोने की स्मगलिंग करने वाले हाजी मस्तान वजारतों में मौजूद सरकारी हुकाम से मुलाकातें किया करते थे और हिंदू और मुसलमानों के दरमियान कशीदगी कम करने से मुतल्लिक मुज़ाकरात में शामिल रहते थे। हाजी मस्तान और करीम लाला दोनों ने ही अपनी ज़िंदगी का आखिरी दौर अपनी अपनी तंजीमों के नाम कर दिया था। हाजी मस्तान ने दिल्लत मुस्लिम सरिक्शा महासिंह नाम की सियासी तंजीम बनाई थी और करीम लाला ने पख्तून जरगा हिंद नाम की तंजीम तश्कील दी थी। इस तंजीम का मकसद इन पश्तूनों की मदद करना था जो अफ़गानिस्तान से इंडिया आए थे। करीम लाला खुद भी पश्तून थे और बहुत कम उम्री में इंडिया आ गए थे। भले ही वो फ्रंटियर गांधी खान अब्दुल गफ़ार से मुतासिर थे, मगर उन्होंने जो रास्ता इख्तियार किया वो गांधी के नज़रिए और असूलों के बिल्कुल मुख्तलिफ था। इसने सबसे पहले बाज़ार पर पैसा लगाना शुरू किया। इंडिया आने के बाद इब्तदाई बरसों में अब्दुल करीम खान उर्फ करीम लाला ने जुआ खेलने के क्लब खोले। जो लोग इन क्लबों में रकम हारते थे वो अपने घर का खर्च चलाने के लिए खान के आदमियों से पैसे लिया करते थे। इस रिवायत को बदलने के लिए खान ने सोचा कि अगर हर माह कर्ज पर सूद वसूल किया जाए तो लोग इनसे उधार लेना बंद कर देंगे। मगर लाला ने देखा कि हर महीने की 10 तारीख को इनका गला सूद के पैसों से भर जाता था। इसके बाद लाला ने सूद पर कर्ज देना शुरू कर दिया। इसके बाद लाला ने अपने साथियों की मदद से इन किराएदारों से ज़बरदस्ती मकान खाली करवाने का काम शुरू कर दिया, जो मकान खाली नहीं करते थे। लाला की पुरइसरार छड़ी खौफ की अलामत कैसे बन गई। 50 साल की उम्र तक लाला बहुत मशहूर हो चुके थे। इस दौरान किसी मुरीद ने लाला को चलने में सहारे के लिए सोने की नक्काशी वाली एक बड़ी तारीखी और नायाब छड़ी तोहफे में दी थी। जब लाला किसी पार्टी या सियासी तकरीब में जाते तो अपनी छड़ी किसी जगह रखकर इधर उधर चले जाते थे, लेकिन किसी की इसको छूने की हिम्मत नहीं होती थी। लोग इस जगह पर नहीं बैठते थे, ये सोच करके ये जगह लाला की है। लाला के बाज़ करीबी दोस्तों के दिमाग में यहीं से ये ख्याल आया कि किराएदारों से मकान खाली करवाने के लिए क्यों ना लाला की जगह इनकी छड़ी का इस्तेमाल किया जाए। जब कोई किराएदार मकान खाली करने से इनकार करता था तो इसके दरवाजे के बाहर छड़ी रख दी जाती थी और वो किराएदार लाला के डर से फ़ौरन घर खाली कर देता था। इस छड़ी को किराएदारों के लिए मकान खाली करने का नोटिस समझा जाने लगा था। बॉलीवुड अदाकार संजय लैला भंसाली करीम लाला की ज़िंदगी पर मबनी एक फ़िल्म बना रहे थे जिसमें आलिया भट्ट गंगूबाई का किरदार अदा करेंगी। गंगूबाई ने करीम लाला को राखी बांधी। करीम लाला के असर व रसूख और बुनियादी तौर पर डर के बावजूद इनकी छवि एक ईमानदार और इंसाफ पसंद शख्स के तौर पर हुआ करती थी। गंगूबाई कोठे वाली जनूबी मुंबई के कमाटीपुर रेड लाइट इलाके में काफ़ी मकबूल थीं। एक दिन वो करीम लाला के पास शिकायत लेकर गईं कि इनकी मर्ज़ी के बगैर शौकत खान नामी एक शख्स ने 2 बार इनको अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाया है। करीम लाला ने ना सिर्फ इनकी मदद की बल्कि इन्हें इस शख्स के चुंगल से भी छुड़वा दिया। उन्होंने अपने एक आदमी को भेजकर शौकत खान की पिटाई भी करवाई और ये किस्सा मशहूर है कि गंगूबाई ने अपने मुहाफिज करीम लाला को राखी भी बांधी थी। ये बात बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं मालूम कि मुंबई में माफिया को सरगर्म करने में करीम लाला ने अहम किरदार अदा किया था। करीम लाला ने हाजी मस्तान के साथ कुर्बत बढ़ाई और सोने की स्मगलिंग में काम के इनकी मदद करने का वादा किया। करीम लाला की मदद के बगैर हाजी मस्तान के लिए सोने के कारोबार की दुनिया का बादशाह बनना तकरीबन नामुमकिन था। और साथ ही अगर दाऊद इब्राहिम के वालिद कांस्टेबल इब्राहिम कास्कर की हाजी मस्तान और करीम लाला से दोस्ती ना होती तो दाऊद इब्राहिम अंडरवर्ल्ड का रुख ना करते। इब्राहिम कास्कर भले ही करीम लाला या हाजी मस्तान से मुआशी मदद लेने से गुरेज करते थे, लेकिन इनके बेटे का रवैया मुख्तलिफ था। दाऊद इब्राहिम ने इन दोनों से हमेशा मदद भी ली और आखिर में इनके असर व रसूख को कम भी कर दिया। एमरजेंसी के बाद हाजी मस्तान और करीम लाला दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया। इससे एक नए दौर की शुरुआत हुई। 7 फुट के करीम लाला
اپنے قد، ٹریڈ مارک سفاری سوٹ اور گہرے کالے رنگ کے چشمے کے لیے مشہور تھے۔ اب تک داؤد ابراہیم کی شناخت ایک گینگسٹر کے طور پر قائم ہو چکی تھی جس نے پشتونوں کو نشانہ بنایا۔ 1998 میں بھلے ہی داؤد ابراہیم نے کلیم لالہ کے بھتیجے صمد خان اور دیگر قریبی لوگوں کی جان لی، مگر کریم لالہ کو کبھی نشانہ نہیں بنایا۔ آخر کار دونوں کی ملاقات مکہ میں ہوئی۔ دونوں نے ایک دوسرے کو گلے لگایا اور سمجھوتا بھی کر لیا۔ حاجی مستان اور کریم لالہ کی اپنی برادری میں بہت عزت تھی اور انہیں سبھی تقاریب میں مدعو کیا جاتا تھا۔ دونوں سوشل سرکل میں سرگرم تھے اور شاید ایسے ہی کسی موقع پر انہوں نے اندرا گاندھی کے ساتھ تصویر لی ہوگی۔ ویسے اتفاق سے کریم لالہ قانون سے کبھی نہیں بھاگے اور نہ ہی ان کے نام جرائم کی کوئی طویل فہرست تھی۔ 90 کی دہائی میں ایک بار ضرور انہیں جبری طور پر مکان خالی کروانے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ گرفتاری کے بعد جیسے ممبئی انڈر ورلڈ میں بھونچال سا آ گیا ہو۔ ممبئی کے اتنے بڑے ڈان کو گرفتار کرنا ممبئی پولیس کے لیے کوئی چھوٹی بات نہ تھی، جبکہ دوسری طرف ممبئی کے ڈان اس گرفتاری کو اپنی بے عزتی قرار دے رہے تھے۔ اگلی شب ممبئی کے تمام ڈانوں کی طرف سے ممبئی میں ایک میٹنگ بلائی گئی جس میں ان کی گرفتاری کے متعلق خدشات ظاہر کیے گئے۔ داؤد ابراہیم اس میٹنگ میں شامل نہیں تھا، لیکن وہ دور بیٹھے اس میٹنگ کو لیڈ کر رہا تھا۔ اس میٹنگ میں طے پایا گیا کہ کیسے بھی کر کے ان کو ممبئی پولیس کی حراست سے آزاد کروانا ہوگا۔ داؤد ابراہیم نے اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے اس وقت کے ممبئی پولیس کے کانسٹیبل ناطق کانسٹیبل کو فون کیا اور یہ دھمکی لگائی کہ اگلے 7 گھنٹوں میں اگر آپ نے اس کو آزاد نہیں کیا تو اپنی جان کی خیر منا لو۔ ناطق نامی اس پولیس کانسٹیبل کی ابھی شادی ہوئی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی اور اس کی فیملی پر کوئی بھی آنچ آئے، اور داؤد ابراہیم کا ڈائریکٹ اس کو فون کرنا کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ وہ خوف کے مارے بل کھا رہا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ کانسٹیبل ناطق کا فون سنتے ہی ہاتھ کانپ رہے تھے۔ سردیوں کے موسم کے باوجود اس کے ماتھے پر پسینہ ٹمٹما رہا تھا۔ ناطق کے ذہن میں یہ خیال بار بار آ رہا تھا کہ جیسے کوئی بہت بڑا بھونچال آنے والا ہے۔ اگر یہ اور اس کی فیملی اس بھونچال سے بچنا چاہتی ہے تو داؤد ابراہیم کے مطالبات ماننے ہی پڑیں گے۔ ناطق کانسٹیبل ایسا کرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن اس کے پاس کوئی دوسرا آپشن بھی موجود نہیں تھا۔ خوف کے مارے اس کا سر پھٹا جا رہا تھا۔ اسے یہ بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اسے اب کیا کرنا چاہیے۔ داؤد ابراہیم اس وقت انڈر ورلڈ کی دنیا میں اپنا بے حد نام کما چکا تھا، اور داؤد ابراہیم کا اس طرح ڈائریکٹ فون کال آنا اس کے لیے ایک بڑی مصیبت بن گئی تھی۔ کافی سوچ بچار کرنے کے بعد ناطق نامی کانسٹیبل کو داؤد ابراہیم کے مطالبات ماننے ہی پڑے، اور اس طرح داؤد ابراہیم اپنا روب و دبدبا دکھاتے ہوئے اپنا مطلوبہ قیدی فرار کروانے میں کامیاب ہو گیا۔ اس وقت ممبئی میں صرف ایک ہی بندے کا راج چلتا تھا، اور وہ تھا داؤد ابراہیم۔ داؤد ابراہیم ممبئی پولیس میں بھی ایک خوف کی علامت بن چکا تھا۔ ممبئی پولیس میں کسی میں بھی اتنی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ داؤد ابراہیم کے مطالبات کو ٹھکرا دے۔ اگر کوئی داؤد ابراہیم کے مطالبات کو ٹھکرانے کی کوشش کرتا تو اسے اپنی فیملی سمیت جان گنوانا پڑتی تھی۔ ناظرین محترم، تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ساتھ میں آپ سے گزارش ہے کہ ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے میرے دوسرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ اس چینل پر آپ کو طنز و مزاح سے بھرپور ویڈیوز ملنے والی ہیں۔ اور ساتھ میں آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور کامنٹ کر کے بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان جمشید مشتاق کو دیجیے اجازت۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔